हमारी असल गुर्बत पैसों की नहीं, सोच की है। हम गरीब इसलिए नहीं कि हमारे पास पैसे नहीं, बल्कि गरीब इसलिए कि हमारी सोच बहुत छोटी है। जब सोच छोटी हो तो जेब कभी बड़ी नहीं होती। अपनी सोच बदलो, आपकी किस्मत बदल जाएगी। हम अमीर तो बनना चाहते हैं, लेकिन कुछ सीखना नहीं चाहते। आज हम इस टॉपिक पे आपसे बात करेंगे। आज की वीडियो आपके लिए बहुत अहम होने वाली है। कहीं जाइएगा मत, स्टे विद अस। अस्सलाम वालेकुम। सच और सोच के प्लेटफॉर्म से अजहर हुसैन हाजिर खिदमत। तो आपका बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को पसंद करने का। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। जैसा कि इंट्रो में बता दिया गया है कि आज का हमारा टॉपिक है कि हमारी गुर्बत पैसों की नहीं है, सोच की है। हम हर वक्त ये कहते हैं कि हमारे मुल्क के हालात खराब है, हमारा मुल्क का सिस्टम खराब है, हमारा सिस्टम अच्छा नहीं है, हमें यहाँ पर मौके नहीं है। मगर सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है, क्या हम मौके ढूंढते भी हैं तरक्की करने के, अपने आप को प्रमोट करने के, अपने मामलात को सेटल करने के? क्या हम मौके ढूंढते हैं या सिर्फ और सिर्फ बहाने ढूंढते हैं? हम आदी हो चुके हैं मौके ढूंढने की बजाय सिर्फ बहाना ढूंढने की। हम रिस्क लेना नहीं जानते, हम रिस्क नहीं लेते, हम रिस्क लेने से डरते हैं। हम नई नई चीजों को एक्सप्लोर करने से डरते हैं। हम नए नए मामलात को देखने से घबराते हैं। हम डरते हैं कि अगर ये हमने किया तो कहीं हमें ये नुकसान ना हो जाए। आप इधर बैठे रहो, बाहर का ना निकलो, ज्यादा पाँव ना फैलाओ। अगर ज्यादा पाँव फैलाओगे तो आपको नुकसान हो जाएगा। हम कोशिश करने से पहले ही हार मान लेते हैं और फिर कहते हैं कि जनाब हमारे हालात सही नहीं, हमारी किस्मत खराब है, हमारे हमारे मुल्क के हालात खराब है। ये कंप्लेंट करने के हम काफी ज्यादा माहिर हो चुके हैं। दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जिनके पास कुछ भी नहीं था, ना पैसा, ना कोई सहूलत, ना कोई सपोर्ट, लेकिन उनके पास सिर्फ एक चीज थी, बहुत बड़ी वसी सोच, बहुत बड़ी हिम्मत। वो इतनी वसी सोच और बड़ी हिम्मत की वजह से उन्होंने दुनिया को फतह किया। उन्होंने दुनिया को ऐसे ऐसे एंगल से देखा कि वो अपने आप को वो दुनिया का बादशाह समझने लग गए। देखिए, आप इतनी वसी सोच रखें, इतना आपका वसी दिमाग रखें कि आप दुनिया को फतह करने के बारे में सोचा करें कि जनाब मैंने दुनिया को फतह करना है। ना कि आप इस रिस्क से डरते रहें कि जनाब मैंने ये काम किया तो मुझे नुकसान हो जाएगा, मैंने अगर ये मैयर्स लिए तो मैं प्रॉब्लम में आ जाऊंगा, अगर मैंने फर्दर इस पे इन्वेस्टमेंट कर दी अपने बिजनेस में तो कहीं मैं लॉस में ना चला जाऊं। मुझे सिक्योर जोन में रहना है, मुझे अपने आप को सिक्योर सर्कल में रखना है। गवर्नमेंट की नौकरी जो है ना वो बड़ी बेहतरीन है, उसमें सिक्योरिटी है। भाई अगर उसमें सिक्योरिटी है तो उसमें आपको इतनी फाइनेंशियल सपोर्ट भी तो नहीं है कि आपके मामला हल कर सके। अगर आप प्राइवेट जॉब में है तो वहां पर भी आप इतने रिस्क नहीं लेते, एक जगह पे लग जाते हैं तो आप उसको छोड़ने पे रिस्क फील करते हैं कि यार पता नहीं आगे मिलती है या नहीं मिलती। ऐसे लोग ये जो रिस्क टेकर नहीं है, तो वो चाहे 50 साल, सॉरी, चाहे उनकी 10 साल सर्विस हो जाए, चाहे उनकी 20 साल सर्विस हो जाए, ये जॉब की काफी बड़ी सर्विस होती है, लेकिन वो एक कछुए की स्पीड से अपने आप को इंक्रीमेंट्स लगवाते हैं। जो उनके मुकाबले में जो रिस्क टेकर होते हैं वो अपने आप को इस 10-20 सालों में पता नहीं कहां से कहां लेकर चले जाते हैं। अपनी मेहनत, अपने जो लोग सिर्फ किस्मत का गिला करते रहते हैं, लो जी हमारी किस्मत खराब है, हमारे ये मसाइल हल नहीं हो रहे, हम किस मुल्क में रह रहे हैं तो इसके तो इश्यूज बहुत ज्यादा हैं। खाली मुल्क के हालात खराब होने की वजह नहीं है जनाब, हमारी सोच में वसत नहीं है। हम एक रिस्क टेकर नहीं है, हम प्लानर नहीं है, हम अपनी जिंदगी को प्लान नहीं करते, हम अपनी सोच को वसी नहीं करते। हम हर एंगल को बड़ा लिमिटेड से दायरे में रहकर सोचते हैं। हम हर बात को बड़े लिमिटेड से दायरे में रहकर सोचते हैं कि कहीं यार ये अगर ऐसा मैंने किया तो मैं किसी नुकसान में ना चले जाऊं, मैं कहीं ऐसे प्रॉब्लम में ना आ जाऊं। देखिए, हम अमीर तो बनना चाहते हैं लेकिन हम मेहनत नहीं करना चाहते। हम जनाब कामयाब होना चाहते हैं मगर आदतें नहीं बदलते अपनी। फिर ये गुर्बत जो है ना, ये जेब की नहीं है, ये गुर्बत आपके जहन की है। अपने जहन को वसी करें जनाब। देखें, अपनी हर बंदा एक चीज को मुख्तलिफ, एक कॉमन सी बात है, हर बंदे की अपनी अपनी रेंज होती है। एक बंदा है वो एक छोटी सी बात पे, क्योंकि उसकी सोच में इतनी वसत नहीं होती, एक छोटी सी बात पे वो उतना वो कॉन्शियस हो जाता है, वो इतना परेशान हो जाता है कि यार ये पता नहीं मसला हल हो सकेगा या नहीं। एक ऐसा उसके मुकाबले में एक ऐसा बंदा जो सोच में और मैनेजमेंट में वो बड़ी वसत रखता है, तो उसके लिए वो रूटीन की बात होती है।
اس طرح ایک کوئی بھی ڈاکٹر ہے، اس کے پاس کوئی پیشنٹ ہے، کارڈک کا پیشنٹ ہے، کارڈک کی سرجری ہے، اگر وہ ایک عام ایم بی بی ایس سے بات کرے گا تو آپ کو اتنا ڈرا دے گا کہ آپ نے سرجری کے قریب نہیں جانا بھائی، اگر آپ جائیں گے تو یہ ایشو ہو جائے گا، وہ ایشو ہو جائے گا. لیکن کیونکہ اس کا اتنا سرجری میں ایکسپیرینس نہیں، اس کے بدلے میں اگر آپ کسی بہت بڑے سرجن سے بات کریں جو پروفیسر بھی ہو اور اس کا وسیع تجربہ ہو کارڈک سرجری کا، تو وہ آپ سے شاید اس طرح نارمل ڈیل کرے گا جس طرح ہم کسی بخار والے پیشنٹ کو ڈیل کرتے ہیں، کیونکہ وہ اس کی رینج ہے، اس کی ایکسپیرینس میں اور اس کی سوچ کی وسعت ہے، تو اس کو بڑے سے بڑے بات کو عام کامن سٹائل میں ڈیل کرنا آتا ہے. تو اسی طرح آپ بھی اپنی سوچ کو اتنے ایکسپیرٹیز میں اس کو اتنے ایکسپرٹ لے جائیں، سوچ کو اپنی سوچ کو اتنا وسیع بنا لیں کہ آپ کے بڑے بڑے کام بھی جو ہے آپ کو ہینڈل کرنے میں آسانی ہو. جو سوچ کو وسعت رکھتے ہیں وہ اپنے لمیٹڈ وسائل کو بھی وسیع کر لیتے ہیں. جو اپنی سوچ میں وسعت نہیں رکھتے ان کے پاس اگر بڑے بڑے وسائل بھی ہوں تو ان کو بڑے وہ سیکیور سرکل میں رکھ کے سوچتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو پراپر رزلٹ نہیں ملتے. اپنی سوچ کو بدلیں جناب. اگر آپ ترقی کرنا چاہتے ہیں تو آپ صرف یہ کمپلینٹ کرنا اور یہ بند کر دیں کہ جناب ہمارے حالات خراب ہیں، ہم مارے گئے، ہم لوٹے گئے، ہمارے ملک میں جابس نہیں ہیں، ہمارے ملک میں یہ اپرچونٹیز نہیں ہیں. یہ اچھی بات ہے، ایسا سوچنا چاہیے. اللہ کرے یہ سارے آپ کے معاملات حل ہوں، ہمارے ملک میں بھی سسٹمائز چیزیں ہو جائیں، جابس ملنا شروع ہو جائیں، ہمارے فائنینشیل جو ایشوز ہیں ملک کے وہ حل ہو جائیں، ہمارے اکنامکس جو ایشو ہیں وہ حل ہو جائے، ہمیں یہ نوکریوں کی فراوانی ہو، ادھر بھی مطلب ڈسٹریبیوشن کی وہ پراپر ویلتھ کی پراپر ڈسٹریبیوشن ہونی چاہیے، امیر غریب کے دونوں کے معاملات حل ہو جائیں. لیکن یہ اس وقت یہ ساری چیزیں حل ہوتی ہیں جو ملک ترقی یافتہ ہوتے ہیں. جو ابھی ترقی پذیر ہیں ہر ملک میں یہ مسائل ہیں، ہر جگہ پہ یہ ایشوز ہیں، یہ ہمیں کافی دیر دیکھنے پڑیں گے. اللہ کرے کوئی ایسے ادارے آ جائیں یا ایسی حکومتیں آ جائیں جو اس کو پیورٹی بیس پہ دیکھیں، جو اس کو سٹاپ پیورٹی بیس پہ دیکھیں اور ان کے مسائل حل ہوں، اور ہمیں بھی سکھ کا سانس آئے کہ ہماری جو نیشن ہے اس کو یہ پراپر جو فیسیلیٹیشن ہونی چاہیے تھی وہ مل رہی ہیں. لیکن جب تک یہ ساری چیزیں ہمیں اویلیبل نہیں ہوتی اس وقت تک ہمارے پاس جو محدود وسائل ہیں ان کو ہم نے اچھے طریقے سے یوٹیلائز کرنا ہے. ان کو اگر یہ ہماری پلاننگ اور سوچ کا جو معیار ہے اگر وہ بہتر ہوگا تو ہم اس کو مزید اچھے طریقے دیکھیں. آج ہم اگر انٹرنیشنل مارکیٹ کی بات کریں تو ہماری کاسٹ آف پروڈکشن اتنی زیادہ ہے کہ ہم دوسری دنیا کو کمپیٹ نہیں کر سکتے. ہمارے سے بنگلہ دیش کی کاسٹ آف پروڈکشن ٹیکسٹائل میں چلے جائیں یا کسی سیکٹر میں چلے جائیں اس کی کاسٹ آف پروڈکشن ہم سے کم ہے. جب آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن کم ہوتی ہے تو آپ کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں سیل کرنا آسان ہوتا ہے اور پروفیٹیبلٹی بھی آپ کی مناسب ہوتی ہے. اس کے مقابلے میں ایک ایسا ملک جس میں انرجی کرائسس ہوں گے، جس میں آپ کو فیول مہنگا ہے، بجلی مہنگی ہے، تو ان آپ کا را مٹیریل مہنگا ہے، تو جس کی وجہ سے آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن زیادہ ہو جاتی ہے. جب کاسٹ آف پروڈکشن زیادہ ہوگی تو آپ کو بیچنا مشکل ہو جاتا ہے. ان ساری باتوں کے باوجود بھی یہ تو ایک گراؤنڈ ریالٹی ہے. ان ساری باتوں کے باوجود بھی جو بندے اچھی ٹیکنیکلٹی رکھتے ہیں، اپنی سوچ میں وسیع وسعت رکھتے ہیں اور اپنے تجربے کو استعمال کرنا جانتے ہیں، وہ آج بھی ان ساری ٹیکنیکلٹی اور ساری جو گراؤنڈ ریالٹی ہیں ان کے باوجود بھی وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں سروائیو کر جاتے ہیں. وہ اپنی مال کو، اپنے پروڈکٹ کو اس کے باوجود بھی بیچ لیتے ہیں اور آج بھی ان کا سیکٹر اسی طرح چل رہے ہیں. لیکن یہ جو ساری چیزیں یہ نہیں کر سکتے، ان کی سب پلاننگ اپ ٹو دا مارک نہیں ہے، وہ ساری چیزوں کو پراپر وسعت دے کر وسعت والے دائرے میں نہیں دیکھتے، تو ان کے پاس ایک ہی کمپلینٹ ہے کہ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کو کمپیٹ نہیں کر سکتے، ہم یہ کام نہیں کر سکتے. کیونکہ وہ اس لیے نہیں کر سکتے کہ ان کی پلاننگ بھی اتنی وسیع نہیں ہے اور ان کی سوچ بھی اتنی وسیع نہیں ہے. یہ تو ایک بڑے لیول کی بات تھی. اس بات کو جس مرضی لیول میں فٹ کر دیں، درمیانے لیول میں، لوئر لیول پہ اپنی سوچ اور پلاننگ کو وسیع رکھیں، اپنی سوچ اور پلاننگ کو پوزیٹو رکھیں. آپ رسک ٹیکر بنیں، رسک لیا کریں. اپنی جو اگر آپ ترقی کرنا چاہتے ہیں تو اپنے نئے نئے ایکسپیریمنٹس ایکسپلوئرس کیا کریں تاکہ آپ کو اس کے ریزلٹ ایک دو دفعہ نیگیٹو مل ہی گیا تو کیا ہے، ناکام یہ جو نقصانات ہوتے ہیں یہ آپ کو ناکامی کی طرف نہیں لے جاتے. یہ جو بیڈ ایکسپیرینسز ہوتے ہیں یہ آپ کو ناکامی کی طرف نہیں لے جاتے، یہ آپ کی سیڑھی ہوتی ہیں ترقی کے. انہی سے آپ ترقی کے گر سیکھتے ہیں. جب آپ ایک دو لاسز میں چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ جو اپنے آپ کو ری اسٹریٹجائز کرتے ہیں، ری پلان کرتے ہیں،
जब आप फिर प्रॉफिट की तरफ जाते हैं, फिर आप जब कामयाबी की तरफ जाते हैं तो वो बड़ी लाजवाल होती है। जिन आदमियों को, जिन लोगों को जिंदगी में वो अच्छी प्लानिंग के साथ कभी उन्होंने नहीं नाकामी देखी, लेकिन जब वो उनको बहुत लॉन्ग पीरियड के बाद नाकामी मिलती तो उनको उनसे संभला नहीं जाता, क्योंकि उन्होंने इसके एक्सपीरियंस को पहले कभी चखा नहीं है कि नाकामी के बाद कामयाबी की तरफ कैसे जाना है। तो ये ऐसा है कि हम अपने जो भी मामलात हैं उसको वसी सोचने में, उसको इम्प्लीमेंट करने में अपने दायरों को वसी करें। यही कामयाबी, ऐसे लोग ही हैं। देखें ना, यो हम क्यों मिसालें देते हैं एलोन मस्क की, हम क्यों मिसालें देते हैं बिल गेट्स की। उन्होंने भी हमारे जैसी लाइफ गुजारी, लेकिन उन्होंने अपनी सोच, अपनी प्लानिंग्स और अपनी टाइमिंग्स को बड़ा परफेक्ट रखा, और यही वजह है कि उनके रिजल्ट हमसे बहुत ज्यादा है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक जनाब। तो कल इंशाल्लाह एक नए टॉपिक पे आपसे बात होगी। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।